My lord, तारीख व वक्त वक़ुआ 24/11/2020 at 7:45 AM, my lord, and the incident was reported on the same day, my lord, after delay of 12 hours and 40 minutes, my lord. 24/11/2020 को 8:25 शाम my lord FIR दर्ज होती है। कंप्लेनेंट my lord जो है मकतूल का भाई है चौधरी तारक अतीक my lord, 302 और 34 के एलिगेशन के साथ। बखिदमा जनाब SHO साहब थाना सांदा लाहौर, जनाब अली गुजारिश है कि मैं मुसम्मी चौधरी तारक अतीक वल सो का रिहायशी हूँ। मेरा भाई साजिद अतीक उर्फ चांद बउमर 35 से 36 साल 2 दिन से घर ना आया, जिस पर हमें परेशानी लायक हुई, जिस पर मैं, मेरा भाई हाफिज़ ताहिर अतीक और मेरे भाई हाफिज़ ताहिर का दोस्त अमजद वल मकबूल अहमद आज मरखा 24/11/2020 में को 7:45 बजे सुबह अपने भाई को तलाश करते हुए भाई के दोस्त हारून के घर my lord, क्यों अक्यूज my lord, दोस्त हारून के घर वाक़या सो अबू बकर कॉलोनी बंद रोड लाहौर पहुँचे तो घर का दरवाज़ा बंद था और अंदर से मेरे भाई साजिद अतीक की चीखों पुकार की आवाज़ें आ रही थीं, जिस पर हमने दरवाज़े पर ज़ोर लगाया तो दरवाज़ा खुल गया। जो हमने देखा कि हारून अपने हाथ में पकड़े हुए डंडे से साजिद पर तशद्दुद कर रहा था, जबकि शानी जो मेरे भाई का साजिद का दोस्त है के हाथ में पिस्टल था। जैसे ही हारून ने हमें देखा तो उसने ललकारा मारा कि शानी साजिद को नाजिया से शादी करने की ख्वाहिश का मज़ा चखा दो, जिस पर शानी ने अपने दस्ती पिस्टल से मेरे भाई सज्जाद पर फायर कर दिए, जो जिस्म के ऊपर वाले मुख्तलिफ हिस्सों पर लगे। शानी ने कहा कि अगर हम लोग मेरी तरफ बढ़े तो तुमको भी जान से मार दूंगा। मुल्ज़मान धमकियाँ देते हुए भाग जाने में कामयाब हो गए। हम लोग अपने भाई को उठाने के लिए उसकी तरफ भागे, जो मेरा भाई ज़ख्मों की ताब न लाते हुए मौका पर ही जान बहक हो गया। वजह अनाद ये है कि साजिद अतीक मेरा भाई नाजिया नामी लड़की से शादी करना चाहता था, जबकि हारून और शानी के भी नाजिया से नाजायज़ तल्लुकात थे। मुल्ज़मान ने इस रंजिश पर मेरे भाई को घर बुलाकर नाहक कत्ल किया, इस्तदा की कानूनी कार्रवाई की जाए my lord। अब मेरा जो इम्पॉर्टेंट फैक्टर है इस केस में, ये 12 घंटे का जो डिले है जनाब, नेक्स्ट पेज अगर मुलाजा फरमाएंगे, जो पुलिस कार्रवाई है इस FIR की बैक साइड पे लाइन नंबर 2 my lord, एप्लीकेशन my lord शाम को 8:20 पे मौसूल होती है, 12 घंटे और 5 मिनट की ताख़ीर के बाद। और my lord जो इसमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट है जनाब, अगर मुलाजा फरमाएंगे, मैं जनाब की तवज्जो इस तरफ भी दिला देता हूँ। जो पोस्टमार्टम है my lord, पेज नंबर मुलाजा फरमाएंगे 34 के ऊपर है और एनेक्सर ई है। डेड बॉडी वाज रिसीव्ड 12:45 दोपहर को my lord सेम डे। पोस्टमार्टम my lord रात को होता है 1:45 पे my lord 18 घंटे की ताख़ीर के बाद। पढ़ना चाहूँगा इजाज़त के साथ my lord। लाइन नंबर 4 है, राइगर मॉर्टस इज इन डेवलपिंग स्टेज, पोस्टमार्टम स्टेनिंग प्रेजेंट इन बिटवीन एरिया ऑफ कॉन्टैक्ट, फ्लैटनिंग, आईज सेमी ओपन, माउथ क्लोज, ऑल नेचुरल ओरिफाइसेस आर हेल्दी my lord। अब my lord 18 घंटे की ताख़ीर के बाद अगर देखा जाए तो इट इज़ अगेंस्ट द मिथ ऑफ द मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस my lord। और अगर देखा जाए मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस टेलर की my lord और उसके बाद पारक की देख लिया जाए तो ये my lord ये बिल्कुल उससे डेविएट करते हैं कि 18 घंटे का टाइम ताख़ीर है, ये बता रहे हैं जो इनका रिकॉर्ड है my lord। लेकिन ये कि पोस्टमार्टम अभी डेवलपिंग स्टेज के ऊपर है, जो कि वो कहते हैं कि 6 to 8 आवर्स के बाद डेवलप होना शुरू हो जाता है और फिर 12 आवर के बाद मुकम्मल हो जाता है और फिर वो 12 आवर तक सस्टेन करता है, फिर उसके बाद दोबारा से डिटीरिएट होना शुरू होता है। अब my lord इनकी जो FIR की स्टोरी है उस FIR की स्टोरी के मुताबिक जो मोटिव है my lord, मुसम्मा नाजिया बीबी my lord, वो जो है कैलेंडर ऑफ विटनेस में नहीं है। कोई ऐसा my lord एविडेंस जो है सफ़ा मिसल के ऊपर नहीं है जिससे ये इस्टेब्लिश कर सकें कि ये जो प्रेजेंट पटिशनर है ही इज़ द फ्रेंड ऑफ द को अक्यूज्ड my lord, डिसीज्ड और हैव एनी रिलेशन विद my lord जो है दैट इज़ मोटिव नादिया के साथ। CDR my lord जो है इन्होंने रिकॉर्ड के ऊपर जो है ना वो लगाई हैं, वो CDR 3 लोगों की है। मैं सब जनाब की तवज्जो तो मुझे कहेंगे उस तरफ भी गिरा देता हूँ, मैं कॉपीज़ भी पेश कर देता हूँ। 3 लोगों की CDR my lord इन्होंने नेक्स्ट की हैं और वो है नादिया की, साजिद की, मकतूल जो है और उसके बाद my lord जो हारून को अक्यूज़ है, इन तीनों की CDRs हैं और ये तीनों आपस में जो है वो राब्ते के अंदर है। ये जो my lord प्रेजेंट पटिशनर है, इन तीनों में से किसी के साथ इसका कोई राब्ता नहीं है, जस्ट स्ट्रेंजर टू ईच अदर my lord, एंड ही वाज फॉल्सली इंडिकेटेड इन दिस केस। दूसरी my lord जो मेरी
اس میں جو بیسک گراؤنڈ ہے وہ یہ ہمارا کوئی اور جو ہے وہ MLC نہیں ہے. اگر وکٹم کو دیکھ لیا جائے اینڈ اف دی پریزنٹ پیٹیشنر ہیو اینی illicit ریلیشن اور سم تھنگ ایلس مائی لارڈ, تو مائی لارڈ کوئی میڈیکل کے اوپر نہیں ہے اور اس کی بابت کوئی ایویڈنس نہیں. اب مائی لارڈ جو فائر ایز پر ریکارڈ اگر دیکھ لیا جائے نقشہ جو ہے, کیونکہ مائی لارڈ جو آنریبل کورٹ نے دیکھنا ہے کہ میرٹس آف دی کیس کو بھی ٹچ کیا جا سکتا ہے. 4 فٹ کے فاصلے سے مائی لارڈ فائر لگتا ہے لیکن دیر از نو امپیکٹ آن دی باڈی آف دی ڈیسیز مائی لارڈ, اور یہ ان کا پوسٹ مارٹم رپورٹ یہ کہتا ہے. دوسرا مائی لارڈ جو سب سے بیسک ہے مائی لارڈ, یہ جو FIR درج ہوئی ہے اس کے بعد جو گرفتاری ہے وہ 27/11/2020 کی ہے اور آج مائی لارڈ 3 سال اور 21 دن ہو گئے. یہ جو مائی لارڈ جو اس میں جو رپورٹ سبمٹ ہوئی 173 کی مائی لارڈ, اور اس کے بعد جو فرد جرم عائد ہوئی وہ 26 ماہ کے بعد مائی لارڈ 2 سال 2 ماہ اور 2 دن کے بعد مائی لارڈ جو ہے وہ فرد جرم عائد ہوئی. یہ مائی لارڈ ہمارے پارٹ پہ کوئی ڈیلے نہیں تھا. ایون ادروائز میرٹس آف دی کیس کو جناب دیکھا جائے تو کیس ورنہ فردر انکوائری ہے, ڈیلے ان دی پوسٹ مارٹم, ڈیلے ان دی FIR, ایون ادروائز مائی لارڈ ڈیلے ان دی سبمیشن آف دی ایپلیکیشن. مائی لارڈ ایک سبمیشن اور کرنا چاہوں گا میں, ججمنٹ جو آنریبل کورٹ کے اسسٹنس کے لیے لے کے آئے ہیں کہ آنریبل سپریم کورٹ اس کے اوپر بڑا کلیئر ہے کہ اگر تاریخ ڈیلے جو ہے ان کے پارٹ کے اوپر ہوگا تو پھر کورٹس کیا کریں گی. مائی لارڈ 2021 SCMR 1458 مائی لارڈ سیم پروپوزیشن تھی مائی لارڈ, report under section 173 was submitted after the delay of time my lord, which was statutorily provided in section 173 of CRPC my lord. تو honorable court نے my lord اس میں observe کیا کہ it is against the fundamental rights my lord which is invisible to the present petitioner by. دوسری ججمنٹ جو honorable court کے assistance کے لیے لے کے آئے ہیں 2020 SCMR 1225 my lord جو ہے honorable court نے یہی proposition تھی اور کیس آف فردر انکوائری بنا my lord, اس میں honorable court نے بیل. سر اس کے اندر جب یہ مجھے اندر رکھتا ہے 27/11/2020 ہوتا ہے اور اس کا فرسٹ ورژن ہے اس کے اندر بھی یہ پوری نریٹ کرتا ہے کہ اسٹوری ہاؤ دے ہیو مرڈرڈ. اس کے اندر جو وجہ نات سامنے ہے وہ نازیہ خاتون کی فون کرتی ہے چاروں دوست لڑکی سے. وہ جو مقتول تھا وہ اس لڑکی کو شادی کرنا چاہتا تھا, جبکہ یہ انسان جو ملزم ہے یہ بھی اس کو شادی کرنا چاہتا تھا اور اسی گرج کی وجہ سے سر انہوں نے بھی مردر کیا. اس کے سر موقع ہے وہ ہوتی تھی اور جب یہ اریسٹ ہوتا ہے تو اس سے جو برآمد ہوتا ہے سر وہ PSS سے اس کی رپورٹ آتی ہے کہ اس کے جو پسٹل سے وہ میچ ہوئے ہیں. ہماری انویسٹیگیشن میں بھی تھوڑی انوالو ہوتے جو ہے ہمارا رپورٹ آنریبل کورٹ نے لاسٹ ڈیٹ کے اوپر جو پہلی ڈیٹ تھی تب بھی سی کی تھی. میں پڑھ دیتا ہوں جناب, یہ ریکارڈ سر میرے پاس سارا کا سارا اویلیبل ہے. صرف ایک ججمنٹ مائی لارڈ تھی جس وقت کونسل انگیج ہوا تھا اینڈ دی وٹنس واز پریزنٹ مائی لارڈ, ڈسپائٹ دیٹ آن آل ادر ڈیٹس مائی لارڈ ان کے نان اویلیبل وارنٹ آف اریسٹ جو ہیں وہ نکلے ہوئے مائی لارڈ. جب ہم لوگوں نے بیل فائل کیا ہمارا, اس کے بعد اگر ان کی ایویڈنس پیش ہو جاتی ہے تو ہمارا دیٹ از آلسو ڈیلے آن دی پارٹ آف دی پروسیکیوشن.